आउट कमेटी के, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मसलन कौन है? खान साहब के पास आपका कल का बयान है थोड़े कि मोबाइल लोग नीचे कर जेल लो, जाके थोड़े वो मोबाइल कह रहे नीचे हैं कर लो। कि वो आपको ना बनाए। ये पार्टियों के अंदर, हर पार्टी के अंदर सियासत होती है। इलेक्टोरल कॉलेज नामुकम्मल है, उसके बावजूद सदारती इलेक्शन हो रहे हैं, कैसे रोकेंगे? देखें, हाई कोर्ट का हुक्म मान नहीं रहे हैं स्पीकर, तो लिहाजा जो स्पीकर अदालतों की अहकामात की इस तरह खुलम खुला खिलाफ वर्जी कर रहा हो, सिर्फ इस लालच में कि चंद वोट जो हमारे हैं वो जरदारी के पले में ज़्यादा पड़ जाए। मुल्क में प्रैक्टिकली तबाही फुल मदद की है। लोगों ने वोट दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान बने और उनकी अददी तादाद की बुनियाद पे रिजर्व सीटें पीटीआई को मिले। इलेक्शन कमीशन ने वो नादरशाही हुक्म सादिर किया कि जी जो पीटीआई को रिजर्व मिलने हैं वो नून को हम दे रहे हैं। आपको हैरत होगी, नून की 4 सीटें हैं केपी असेंबली में और रिजर्व उनको 6 मिली है। 7 सीटें हैं जेयूआई की, रिजर्व उनको 11 मिल गई है। यानी और फिर हर जगह पे एमक्यूएम को वहाँ हमारी जो सीटें थी सिंध में वो 1 सीट मिली। फिर एक और पार्टी है केपी में पार्लिमानी पार्टी, उसके 5 हैं, 5 के मुकाबले में उनको कौन सी पार्टी है जहन से निकल गया, उनको 7 सीटें मिली है। यानी इस तरह बंदर बांट होती है। आपके अपने 4 एमपीए पास हुए नून के और आप 7 सीटें ले रहे। इस तरह की लतीफ़े बनते हैं, ये तारीखी लताइफ बन रहे हैं। आने वाले 10 सालों के बाद ये तारीख का हिस्सा होंगे। लिखा जाएगा कि पाकिस्तान में एक ऐसा दौर भी आया था कि अवाम ने 4 एमपीए बनवा दिए, 4 एमपीए ने आगे 7 एमपीए जो हैं डबल हो रहे हैं। उनको जन्म दिया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए कल सेनेटर एजाज को पेश करने के। लाहौर से खबरें ये आ रही हैं कि जो जेल हुकाम है उन्होंने वो प्रोटेक्शन ऑर्डर मानने से इनकार कर दिया है। अल्टीमेटली वो नहीं आ रहे। पार्लियामेंट ज़्यादा मजबूत है या जेल सुपरिटेंडेंट ज़्यादा मजबूत है? आजकल अदालतों और पार्लियामान के अलावा बाकी सारे पटवारी भी ज़्यादा हमसे मजबूत है। ठीक है ना जी। ये जो अंदर तकारीर होती हैं कि पार्लियामान का एक तकद्दुस है, और जिस धरती पे और जिस मुल्क में और जिस रियासत में कानून की हुक्मरानी न हो, कानून की हुक्मरानी ये है कि पीपल गो बाई द बुक, जो कानून कहता है उसके मुताबिक लोग और अवाम और इदारे चलते हैं। यहाँ पे मेरी मर्जी है तो मान लिया, मेरी मर्जी नहीं है या हाकिम कहता है कि न मानो तो हम नहीं मानते। अच्छा, ये जरदारी साहब आज सदर बन रहे हैं, क्या पैगाम देंगे? हाँ जी, जरदारी साहब आज सदर बन रहे हैं, क्या पैगाम देंगे? जरदारी साहब एक जेली मैंडेट पे, इस तरह शहबाज शरीफ साहब बने हैं जेली मैंडेट पे, वज़ीर आज़म, पूरे मुल्क को पता है। सर आप वोट देंगे? सर आरिफ अलवी साहब को कहाँ देख रहे हैं? सदर साहब को किसको वोट दे रहे हैं? अच्छा, जई साहब को हम वोट दे रहे हैं, इसमें कोई शक की बात अच्छा, नहीं। ये सर बस ये बता दीजिए कि जो कहते हैं ना तम्मत बिल खैर, तो इख्तिताम पजीर हो गया, अल्लाह उसे खुश रखे। अच्छा, पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ मुआशरत के हवाले से बैठने के लिए आप तैयार हैं? मुआशरत की बारी अगर ये दीवार पे आते हैं, सबसे हमारा पहला डिमांड है कौम का है कि जो मैंडेट लोगों ने जिनको दिया है उनको मिले। अगर इस पे ये इत्तेफाक करते हैं। सर, आखिर में चीफ जस्टिस माजी की शदीद मुखालिफ ये जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, नून। एक पार्टी का सदर है, दूसरी का वज़ीर आज़म है। कब तक ये मामला इकट्ठे चल पाएगा? जब तक इनको मिलाने वाले जो हैं इनको चलाना चाहिए। अच्छा, ये बताएंगे उन्होंने मियां साहब की पार्टी का जो है वो धड़ाम से गिराना हुआ, पीपल पार्टी और एमक्यूएम लड़ गई। अच्छा, आरिफ अलवी साहब आपकी उम्मीदों पे पूरा उतरे हैं? आरिफ अलवी साहब? नहीं, मेरी उम्मीदें तो नहीं है, मेरे तो आपकी जमात की जो उम्मीदें थी उन पे पूरा? मैं ज़ाती तौर पे जमात के हवाले से तो बात नहीं करूँगा, लेकिन जो खान साहब को मैंने सुना है या जो इनका किरदार रहा है बहैसियत सदर पाकिस्तान, अपने आईनी जिम्मेदारियाँ उस वक़्त अंजाम देने में नाकाम रहे जब उन्होंने तारीख देनी थी इलेक्शन की, और ये जिम्मेदारी उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर डाल दी। लिहाजा मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि सदर साहब, और फिर वो हज पे चले गए। हज पे जाने का हमें ये भुगतना पड़ रहा है कि ये आर्मी एक्ट और जो कानून जिसके तहत ये साइफर ट्रायल हुई, और इसके अलावा इलेक्शन एक्ट 2017 में वो तरमीमात सेनेट के चेयरमैन की आर्जी सदारत में कराई गई
تو ہمیں بہت زیادہ باری یہ بتائیے گا چیف جسٹس عامر فاروق پریزائڈنگ آفیسر کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، ایک طرف گھڑی چور کے نعرے لگتے ہیں، دوسری طرف عمران خان زندہ باد کے نعرے عوام میں لگ رہے ہیں، اس منظر نامے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ میں الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کیا، وہاں پہ چیف جسٹس کو انہوں نے پریزائڈنگ افسر نہیں مقرر کیا. یہاں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ فرائض منصبی انجام دینے سے انکار کرنا چاہیے تھا. جج جو ہیں اس کا منصب کا تقدس یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ کہیں ایسی جگہ پہ نہ جائیں جہاں ان کو علم ہو کہ اس نے فش مارکیٹ بننا ہے. تو لہٰذا ان کے یہاں پریزائڈ ہونا، پھر یہ جو نعرے اور نعروں کے علاوہ پتہ نہیں کیا کیا یہاں ایوان. کل زبردستی اوتھ بھی لے لیا گیا، تو احتجاج کریں گے اس معاملے پہ دوبارہ؟ احتجاج تو ہم انشاءاللہ جب تک ایوان نہیں کریں گے. سر آخر میں بس یہ بتا دیجیے، وزیر اعظم کا جب انتخاب ہوا، آپ ظاہر وکیل بھی ہیں، معاملات کو سمجھتے ہیں، آپ نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم عدالت جائیں گے، یہ غیر آئینی اقدام ہے. آج بھی انکمپلیٹ الیکٹورل جو کالجز ہیں ان کے ساتھ انتخاب ہوتا ہے، تو اس کو کیسے دیکھا جائے گا؟ ہم نے سب چیلنج کیے ہوئے ہیں، آپ کو علم ہے. لاہور ہائی کورٹ گئے، پشاور ہائی کورٹ نے صحیح دیا ہوا ہے. یہ الیکشن جو ہو رہے ہیں یہ عدالت عالیہ کے انٹرلاکیٹری انجنکشن کے منافی ہو رہے ہیں. اور قانون یہ ہے کہ کوئی انٹرلاکیٹری انجنکشن اگر وائلیٹ ہوتا ہے اور اس دوران کوئی کام کیا جاتا ہے تو قانون کا تقاضا ہے کہ اس کو ریورس کیا جائے. اب ہم دوبارہ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے اس کو ریورس کریں. نہیں، وہ پشاور کی جو ہمارے ایم پی ایز ریزرو سیٹیں ہیں وہ مقدمہ پشاور ہائی کورٹ میں کرنا پڑتا ہے. لاہور ہائی کورٹ کے ہم نے لاہور ہائی کورٹ صدر کے الیکشن ریورس کرنے کے لیے جائیں گے. سر جی، عارف الوی صاحب نے آخری پتہ کھیلنے کی کوشش کی، خان صاحب کو رہائی کے لیے پیغام بھجوایا کہ میں آپ کو جو ہے نا چھڑوا سکتا ہوں. جھوٹ ہے سر؟ السلام علیکم. صاحب آج صدارتی انتخابات ہیں سر، اچکزئی صاحب تو ہار جائیں گے، کیا کریں گے سر آپ؟ اچکزئی صاحب نہیں ہاریں گے، جمہوریت ہارے گی، جمہور ہارے گا. جمہور نے آرٹیکل 40 اگر دیکھے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے. فارم 45 فارم 45 دیکھ لیجئے گا. اس کا بعد جو فارم 47 میں جو کچھ کیا گیا 9 فروری کو وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو ہم نے تو تقاضا کیا ہے جوڈیشل کمیشن ایک ہائی پاور بنایا جائے 9 مئی سے لے کر. کیا اس کا اختتام 9 فروری میں وہ منضبط کیا گیا ہے؟ اور یہ جو بھی سازش کی گئی ہے کہ ایک اور حد العزیز عقائد کو افق سے ہٹایا جائے اور اس کی پارٹی کو منہدم کی جائے، کیا اسی کے شاخسانے میں یہ لندن پلان کا حصہ نہیں ہے؟ تو پھر آج جو کچھ الیکشن ہو رہا ہے یہ جمہوری کا قتل ہو رہا ہے، جمہوریت کی کوئی فروغ نہیں ہو رہا ہے. سو پہلے تو عوام کا مینڈیٹ کو بحال کریں، جن کی مخصوص نشستیں بنتی ہیں ان کو مخصوص نشستیں دیں، اس ایوان کو پوتر کریں، اس ایوان کو عوامی نمائندہ صحیح معنی میں بنائیں اور اسی کو سوورن بنا کے حق حکمرانی عوام کو واپس کریں. کوئی اور حکومت کرنے کا حقدار اس ملک میں نہیں ہے، کوئی کتنا بھی طاقتور ادارہ ہو. تو اس لیے پہلے تو عوامی خواہشات اور امنگوں کے جو امیدوار جن کو انہوں نے منتخب کیا ہے ان کو یہاں لے کر آئیں اور پھر یہ باقی کے الیکشن کریں. کھوسا صاحب کیا سمجھتے ہیں جو مہنگائی ہے اس کو کنٹرول کر سکے گی آنے والی گورنمنٹ؟ یہ گورنمنٹ ضرور کرے گی. یہ اپنا دھن دولت جو ہے لوٹ کر یہ لندن لے جائے گی، عوام کو اور زیادہ غربت کی دہلیز میں دھکیل کے چلی جائے گی. جو دھرتی ماں پہلے ہی خون سے رس رہی ہے وہ اس کی ہڈیاں نوچ کے بھی کھا جائیں گے. یہ ان حکومت سے، اس چور ڈاکوؤں لٹیروں کی حکومت سے آپ توقع کرتے ہیں.